बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस महीने की 27 तारीख तक इलेक्शन कमीशन जो है वो अपने हल्का बंदियों का जो प्रोसेस है उसको कंप्लीट कर लेगा। एक तो ये बात मैं आपसे करना चाहूँगा, इसकी थोड़ी सी डिटेल आपको बताना चाहूँगा और ये भी बताना चाहूँगा कि जिन्होंने तैयारी की हुई है इलेक्शन दी, आओ फिर इलेक्शन लड़ के तक लो। और खैर दिस वाज ऑन द लाइटर साइड, बट एनीवेज उसके अलावा कनाडा और इंडिया के अंदर जो स्ट्रेंज किस्म के रिलेशंस इस वक्त हुए हुए हैं, ऑब्वियसली उसमें रॉ इन्वॉल्व है और रॉ ने जो वहाँ पे ऑपरेशन किया और उसकी वजह से ये सारी सिचुएशन क्रिएट हुई बिटवीन द टू कंट्रीज़, जिसका जिक्र कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर ने वहाँ पर किया भी G20 में, लेकिन मूडी नेवर टुक इट सीरियसली। बट एनीवेज किसी दूसरे मुल्क में जाके रॉ का ऑपरेशन और उसके बाद किसी का मर्डर हो जाना, इट्स नॉट अ स्मॉल थिंग, इट्स अ बिग थिंग एंड इंडिया इज़ गोइंग टू फेस द हीट। इंडिया वाले कोशिश कर रहे हैं कि हम भी बहुत बड़ा मुल्क है और जनाब हमें यहाँ पे कोई कुछ नहीं कह सकता एंड वी आर अबव द लॉ, बट एनीवेज इट्स नॉट गोइंग टू हैपन दैट वे एंड दे आर डेफिनेटली गोइंग टू फेस द हीट। तीसरा मसला जो है उस पर भी बात कर लेते हैं। जस्टिस बनी है, खातून जस्टिस बनी है सुप्रीम कोर्ट की, और उनके ऊपर जिस तरीके से क्रिटिसिज्म किया जा रहा है दैट इज़ एब्सोल्युटली रॉन्ग। और उसको ज़रा दूसरे कॉन्टेक्स्ट में देखने की कोशिश करें और उसको आगे और पीछे जिस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने बात की आयशा मलिक ने, उसको ज़रा जहन में रखें और उसको आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट उसको ब्लो अप करने की कोशिश मत करें। और जिस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने सवाल किया उसी कॉन्टेक्स्ट में उनके सवाल को लेना चाहिए और उसको फिर मैं कहूँगा कि उसको आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट ब्लो अप करने की कोशिश मत करें। और क्योंकि एक जस्टिस हैं आपकी सुप्रीम कोर्ट में, और अगर खातून वहाँ तक पहुँच ही गई हैं और उनको अगर कुछ लोग अप्रिशिएट नहीं भी कर सकते तो कम अज़ कम उनको क्रिटिसाइज़ मत करें, आउट ऑफ प्रोपोर्शन उनके लिए मसाइल बनाने की कोशिश मत करें। तारड़ साहब की भी बात कर लेते हैं। जनाब मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक़ है और तारड़ साहब कह रहे हैं, जनाब उन्होंने ट्वीट किया कि एक्चुअल जो सिचुएशन थी लंदन के अंदर वो क्या थी और वहाँ पे वो क्या कर रहे थे। उन्होंने अपनी वीडियो भी रिलीज़ की वो, लेकिन उनके साथ उनकी पीछे से जो उनको गालियाँ निकालने की आवाज़ें आ रही हैं या उनको किसी तरीके से अब्यूज़ करने की कोशिश की जा रही है एलिजिडली, वो उन्होंने उसको डिफ्यूज़ किया है और उन्होंने कहा जनाब कि नहीं ऐसा नहीं था, एक्चुअल सिचुएशन ये थी और इसको गलत तरीके से पोर्ट्रे किया गया, जबकि किसी ने उनको कोई गाली नहीं निकाली, कोई अब्यूज़ नहीं किया। और लेकिन सोशल मीडिया पे उनके साथ जिस तरीके से हुआ वो उसको कंडेम कर रहे हैं और उन्होंने कहा जनाब कि दिस इज़ रॉन्ग और ऐसे ना किया जाए। नाउ द सिचुएशन इज़ कि ये सारी चीज़ें तो मैंने आपके सामने रख दी। मेरे कहने का मकसद सिर्फ ये है, अगर इलेक्शंस की बात करें, हल्का बंदियों की बात करें, तो वो तो 27 तारीख तक इलेक्शन कमीशन प्रोबेबली उसको कंप्लीट कर लेगा प्रोसेस को। उसके बाद देखना ये है कि क्या वाकई आप इलेक्शंस की तरफ जा सकते हैं या इलेक्शंस होने जा रहे हैं या इलेक्शंस के लिए ये पूरी कौम जो है तैयार हो चुकी है। इसको ज़रा जहन में ज़रूर रखिएगा कि उस मोड में, उस फ्रेम ऑफ माइंड में क्या अवाम आ चुके हैं कि जनाब इलेक्शंस की तरफ जाया जाए। और ये तो अवाम की बात तो चले छोड़ दे 2 मिनट के लिए, क्या पॉलिटिकल पार्टीज़ जो है वो भी इलेक्शंस की तरफ जाने के लिए तैयार बैठी हुई हैं। या ये जहन में रखिएगा, जलसे जुलूसों को मैं नहीं कह रहा कुछ, लेकिन आप ये ज़रूर जहन में रखिएगा कि जनाब वो इस मूड में, इस मोड में आ चुके हैं या नहीं आए और किस तरीके से इलेक्शंस होने चाहिए। मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि अगर मिड फरवरी में, एक हफ़्ता पहले एक हफ़्ता बाद में इलेक्शंस हो जाएं तो बहुत बड़ी बात होगी। जब अब बात करता हूँ जनाब कनाडा के अंदर जो कुछ भी हुआ, मैं उसकी डिटेल में नहीं जाना चाहूँगा, आपका वक्त नहीं ज़ाया करना चाहूँगा, क्योंकि कनाडा के अंदर जो कुछ भी हुआ, जो सिख रहनुमा थे उनके साथ जो कुछ भी हुआ, उसको एक ऑपरेशन के तौर पे अगर लिया जाए कि रॉ का ऑपरेशन एक दूसरी सरजमीन में हुआ और जिस तरीके से एक सिख लीडर को वहाँ पे जनाब जान से हाथ धोना पड़े, उसको
کنڈیم کر رہا ہے, کینیڈین ٹیریٹری اس کو کنڈیم کر رہی ہے, اس کو پرائم منسٹر کینیڈین کنڈیم کر رہا ہے, اور جو بھی ان کے اختیار میں تھا انہوں نے کیا ہے. انہوں نے اپنا ڈپلومیٹ واپس بلایا, انڈیا نے ریاکشن اپنا ڈپلومیٹ واپس بلا لیا. بٹ اس طرح کا آپریشنز کسی دوسری سرزمین میں, اگر کینیڈا میں اگر را جا کے کرے گی, obviously Canadians are not going to take it and they will not take this thing, اور اس کو پروبن کریں گے, ان ڈیپتھ پروبن کریں گے کینیڈینز, اور اس کو جا کے جو بھی فیکٹس ہیں وہ سامنے لے کے آئیں گے تاکہ حقیقت سب لوگوں کے سامنے آ جائے. ٹاکنگ اباؤٹ the lady justice of Supreme Court, I would say just stop it. Enough. بہت ہو گیا. ٹھیک ہے, وہ انہوں نے جس کانٹیکسٹ میں سوال کیا تھا اس کانٹیکسٹ میں لیں, اس کانٹیکسٹ میں لیں, اینڈ آؤٹ آف پروپورشن اس کو بلو اپ مت کریں. ٹھیک ہے, میں نے پہلے بھی کہا, دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ اگر کوئی خاتون جسٹس بن گئی ہیں, ٹھیک ہے, میں عائشہ ملک کی بات کر رہا ہوں کہ اگر کوئی خاتون جسٹس بن گئی ہیں تو اگر آپ لوگ اپریشیٹ نہیں کر سکتے ان کو, تو ان کو کرٹیسائز کرنا بند کریں. میں عطا تارڑ صاحب کی بھی بات کرنا چاہوں گا یہاں پہ. ٹھیک ہے, نون لیگ کی سیاست سے, طور سیاست سے آپ کرٹیسائز کر سکتے ہیں اس کو, آپ ان کی سیاست کو کرٹیسائز کر سکتے ہیں, ان کا وے آف جس طریقے سے وہ سیاست کرتے ہیں اس کو آپ کرٹیسائز کر سکتے ہیں. آپ ان کو کرٹیسائز ضرور کریں, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ غلط ہے ضرور کرٹیسائز کریں نون لیگ کو, اور ہم بھی کرتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, ہم بھی کرتے ہیں. عطا تارڑ صاحب کو بھی ہیٹ فیس کرنا پڑتی ہے, مختلف ناموں سے بھی بلایا جاتا ہے ان کو. ٹھیک ہے, وہ اپنی جگہ اوائڈ کریں اگر کر سکتے ہیں تو. نہیں کر سکتے تو میں زور زبردستی تو نہیں کسی کے ساتھ کر سکتا, میں سجیشن ہی دے سکتا ہوں, صرف اوائڈ کریں. لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس طریقے سے لنڈن کی گلیوں سڑکوں پہ اگر ایک آدمی چل رہا ہے اور وہ اس کو واقعی ہی ابیوز نہیں کیا گیا, اور اس کو واقعی ہی کرٹیسائز نہیں کیا گیا, اور اس کو واقعی ہی اس کے ساتھ اس قسم کا رویہ اختیار نہیں کیا گیا, لیکن اس کو سوشل میڈیا پہ اس طریقے سے پورٹرے کیا گیا ہے, تو اس سے ذرا پرہیز کریں. ٹھیک ہے, لیٹس موو آن, تھوڑا سا آگے چلتے ہیں, اور تھوڑا سا یہاں پہ کوشش کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے ایک نئے طور طریقے سے اگر ہم سیاست کی طرف چلیں, سیاسی نظام کی طرف چلیں, تو وہ بہتر ہوگا. یہ نہ ہو کہ یہاں پہ اکنامک سچویشن ٹھیک نہ ہو. میں تارڑ صاحب کے ساتھ اکنامک سچویشن کو نہیں جوڑ رہا, پلیز مائنڈ دس تھنگ. یہ نہ ہو کہ جناب یہاں پہ اکنامک سچویشن ٹھیک نہ ہو, جس کی کوششیں جاری ہیں, لیکن اکنامک سچویشن ٹھیک نہ ہو اور اکنامک سچویشن اسی طرح گڑبڑ ہوتی رہی, تو پھر الٹیمیٹلی یہ نہ ہو کہ اکنامک ایمرجنسی لانی پہ جائے. سو وی شوڈ لائک اوائڈ دیٹ تھنگ. اکنامک ایمرجنسی کی طرف جانے سے ہمیں اپنے آپ کو روکنا ہے, کوشش کرنی ہے کہ اس طرف ہم نہ جائیں. ہمارے ایسٹس پڑے ہوئے اتنے, ٹھیک ہے, ان ایسٹس کو ہمیں چاہیے کہ ہم ان کو جناب پرائیویٹائز کر دیں یا بیچ دیں. ٹھیک ہے, اس میں کوئی غلط بات تو نہیں ہے. بلیڈ کر رہا ہے ہمارا قومی خزانہ, اور وہ خون و خون ہوا ہے ہمارا قومی خزانہ, صرف اس وجہ سے کہ یہ پی آئی اے ہے, یہ اسٹیل مل ہے, یہ ریلویز ہے, اینڈ دیر آر سو مینی ادر پروجیکٹس جو کہ کسی ہمیں کچھ دے نہیں رہے. ٹھیک ہے, اور ان کے ساتھ کوئی نیشنل انٹرسٹ کوئی جڑا ہوا نہیں ہے. ٹھیک ہے, سو اس لیے اگر نیشنل انٹرسٹ جڑا ہوا نہیں ہے ان پروجیکٹس کے ساتھ, اور کوئی ایسی چیز بھی نہیں ہے کہ جس کو اگر ان کو پرائیویٹائز کر دیا جائے یا اگر اس کی اچھی قیمت ملتی ہے ان کو بیچ دیا جائے, تو لیٹس لائک گو فار اٹ. صرف ایک چیز ہونی چاہیے, ان کی قیمت ٹھیک لگنی چاہیے, قیمت ٹھیک لگوانی چاہیے, اور اس کے بعد اس کے ساتھ جو مرضی کر لیں آپ. کم از کم یہاں پہ پیسہ تو لے کے آئیں, انویسٹمنٹ تو لے کے آئیں. سو انویسٹمنٹ آئے گی, پیسہ آئے گا, تو سب چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. آپ بھی ٹھیک ہوں گے, ہم بھی ٹھیک ہوں گے, یہ ملک بھی ٹھیک ہوگا. اگر نہیں آئے گا تو پھر الٹیمیٹلی کیا کریں گے آپ؟ آپ کے پاس تو کوئی راستہ نہیں رہ جائے گا. الٹیمیٹلی تو پھر آپ اکنامک ایمرجنسی کی طرف ہی جا سکتے ہیں. ایک سجیشن تھی, میں نے کہا آپ لوگوں کو شیئر کر لوں کچھ خیالات اپنے, کچھ سجیشنز. تھینک یو ویری مچ.